तारीख पर गौर करें तो अक्सर हम सोचते ना कि आखिर अजीम रहनुमा बनते कैसे हैं। क्या वो पैदाइशी तौर पर कुछ खास होते हैं या फिर हालात उन्हें तराशते हैं। आज के इस तारीखी तज्जिये में हम सीधे छठी सदी ईसवी के जजीरा नुमा अरब में चलेंगे। हम एक ऐसी शख्सियत की शुरुआती ज़िंदगी का मुताला करने वाले हैं जिनकी क़यादत ने इंसानी तारीख का रुख हमेशा के लिए मोड़ कर रख दिया। देखें, ये कोई आम सी दास्तान नहीं है, बल्कि इस बात का एक बहुत गहरा तारीखी और नफ्सियाती जायज़ा है कि किस तरह इंतहाई कठिन हालात एक बेमिसाल रहनुमा को जन्म देते हैं। एक तारीखदान की नज़र से जब हम इन हालात को देखते हैं ना, तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि क़यादत किसी खला में पैदा नहीं होती, बल्कि ये सख्त तरीन आजमाइशों की भट्टी में कुंदन बनकर निकलती है। तो ज़रा सोचिए, ऐसी कौन सी तरबियत हो सकती है जो एक इंसान को इस काबिल बना दे कि वो एक बिल्कुल बिखरे हुए और ज़वाल पजीर मुआशरे को सर से पांव तक तब्दील कर दे। आज की हमारी इस पूरी बहस का महवर बिल्कुल यही सवाल है। हम देखेंगे कि किस तरह ज़ाती मुश्किलात, गहरे नुकसानात और एक इंतहाई सख्त माहौल आपस में टकराकर एक ऐसी शख्सियत की तामीर करते हैं जो आगे चलकर एक पूरी तहजीब की बुनियादें ही बदल कर रख देती हैं। आइए अपने इस तारीखी सफ़र का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हम इस तज्जिये को 5 अहम हिस्सों में समझने की कोशिश करेंगे। जहालत का दौर, नुकसानात से भरा बचपन, एक मजबूत किरदार की तामीर, एक काबिल एतमाद मुनसिफ का ज़ुहूर और आखिर में क़यादत का बुलावा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जहालत के दौर की। छठी सदी के मक्का का वो वसी तर माहौल और उसकी कड़ी आजमाइश। इस दौर के मुआशरती ज़वाल की सबसे बड़ी अलामत को समझने के लिए सिर्फ इस एक हिंदिसे पर गौर करें। 360 काबा के इर्द गिर्द इस वक्त 360 बुत मौजूद थे। ये कोई मामूली फिगर नहीं है, बल्कि इस बात का जीता जागता सबूत था कि मक्का का मुआशरा हज़रत इब्राहीम के असल तौहीद के पैगाम से कितना दूर भटक चुका था। हर कबीले का अपना बुत, अपनी अलग सोच। ये बड़े पैमाने पर एक ऐसी नज़रियाती तकसीम और उलझन की अलामत थी जिसने पूरे अरब को एक गहरी तारीकी में धकेल दिया था। और हकीकत में इस दौर की रिवायात और भी ज़्यादा खौफनाक थीं। एक तरफ तो ऐसी खूनरेज़ ख़ानदानी दुश्मनियाँ थीं जो नस्लों तक चलती थीं, और बच्चियों को जिंदा दरगोर करने जैसी ज़ालिमाना रस्में आम थीं, जहाँ मासूम जानों को महज एक बोझ समझकर मौत के घाट उतार दिया जाता था। और दूसरी जानिब क्या हो रहा था? माशरे के जो कमज़ोर तबकात थे, जैसे यतीम और बेवाएं, उनका बेरहमाना इस्तेहसाल किया जाता था। इंसाफ का कोई रियासती या अखलाकी निज़ाम मौजूद ही नहीं था। मतलब ये एक ऐसा बिखरा हुआ मुआशरा था जहाँ हमदर्दी नाम की कोई चीज़ नहीं थी। अब हम आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, नुकसानात का बचपन, यानी एक इनफरादी ज़ाती सतह की आजमाइश। इस वसीतर मुआशरती ज़वाल के बिल्कुल बीच में एक ऐसी शख्सियत उभरती है जिसकी अपनी शुरुआत ही शदीद सदमात से हुई। साल 571 में जब उनकी पैदाइश हुई तो वो पहले ही यतीम थे, क्योंकि उनके वालिद अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका था। फिर ज़रा तसव्वुर करें, महज 6 साल की उम्र में जब वो अपनी वालदा के साथ वालिद की कब्र पर हाजिरी देकर वापस आ रहे थे तो मकाम अबवा पर वालदा आमना का साया भी सर से उठ गया। और फिर 8 साल की नाजुक उम्र में उनके शफीक दादा अब्दुल मुत्तलिब भी वफात पा गए। ये इब्तिदाई ज़िंदगी गहरे गम और बुनियादी सरपरस्तों के मुसलसल छिन जाने से भरी हुई थी। और इसका नतीजा क्या निकला? जवानी तक पहुंचने से पहले ही उन्हें 5 मुख्तलिफ घरों में रहना पड़ा। वालदा का घर, दाई हलीमा का सहराई घर, दादा अब्दुल मुत्तलिब की सरपरस्ती और फिर चाचा अबू तालिब का घर। ये कोई छोटी बात नहीं है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि बिल्कुल बचपन से ही उन्हें मुख्तलिफ लोगों, मुख्तलिफ रवैयों और बदलते हुए माहौल के मुताबिक खुद को ढालना पड़ा। और इसी चीज़ ने उनकी शख्सियत में एक ऐसी लचक और बर्दाश्त पैदा की जिसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। यहाँ से हम तीसरे हिस्से में दाखिल होते हैं, एक मजबूत किरदार की तामीर। किस तरह उन मुश्किल हालात ने इनकी सलाहियतों को निखारा। एक तारीखदान के तौर पर जब हम इन हालात को एनालाइज करते हैं तो एक बहुत ही वाज़ेह कॉज एंड इफेक्ट नज़र आता है। बनु साद की इस सख्त सहराई ज़िंदगी ने उन्हें जिस्मानी ताकत और खालिस अरबी ज़ुबान की फसाहत दी। अपने चचा के साथ सख्त धूप में बकरियां चराने के अमल ने उनमें बेपनाह सब्र, कायनात पर गौर व फिक्र और जिम्मेदारी का वो एहसास पैदा किया जो एक लीडर के लिए नागुज़ीर होता है। और सबसे अहम बात, मुसलसल यतीमी के इस एहसास ने उनके दिल में मुआशरे के पसमानदा और कमज़ोर अफराद के लिए एक बेपनाह हमदर्दी पैदा कर दी। और यहीं से एक बहुत ही हैरत अंगेज और खूबसूरत तज़ाद जन्म लेता है। ज़रा मुवाजना करें। एक तरफ जहालत का वो जालिम मुआशरा था जो कमज़ोरों और यतीमों को पैरों तले रौंदता था, और दूसरी जानिब नौजवान मोहम्मद का उभरता हुआ हमदर्दी, नरमी और सब्र का जज्बा था। चूंकि उन्होंने खुद एक कमज़ोर यतीम के तौर पर वो दर्द सहा था, इसलिए वो मुआशरे के पिसे हुए तबके के दर्द को गहराई से महसूस कर सकते थे। उनका अपना ज़ाती तजर्बा ही इस बीमार मुआशरे के लिए सबसे बेहतरीन तिर्याक बनकर उभरा। अब चलते हैं चौथे हिस्से की तरफ,
قابل اعتماد منصف، ایک ایسی ساکھ جسے کوئی داغ نہ لگا سکا۔ دیکھیں، مکہ کے اس پیچیدہ اور دھوکہ دہی سے بھرے ہوئے معاشرے میں ان کا ایک لقب بہت مشہور ہو گیا، الامین، یعنی سب سے زیادہ قابل اعتماد۔ اور اس بے داغ ساکھ نے انہیں مکہ کی بدعنوانیوں اور برائیوں سے بالکل محفوظ رکھا۔ اسی دیانتداری کی بدولت انہیں تجارت میں زبردست کامیابی ملی۔ لوگ اپنی قیمتی امانتیں بنا سوچے سمجھے ان کے پاس رکھواتے تھے، اور تو اور اسی ایمانداری سے متاثر ہو کر حضرت خدیجہ جیسی معزز خاتون نے انہیں اپنا تجارتی قافلہ سونپا، اور بعد میں ان کا نکاح بھی ہوا۔ ان کے اس الامین والے کردار کا سب سے بڑا امتحان اس وقت آیا جب کعبہ کی عمارت کی دوبارہ تعمیر ہو رہی تھی۔ عمارت تو بن گئی، لیکن حجر اسود کو اس کی جگہ پر رکھنے کے معاملے پر مختلف قبائل کے درمیان ایک خطرناک خونی تنازع کھڑا ہو گیا۔ ہر قبیلہ یہی چاہتا تھا کہ یہ اعزاز صرف اسے ملے۔ تلواریں میانوں سے باہر آ چکی تھیں۔ آخرکار شہر کے بزرگ اس بات پر متفق ہوئے کہ اگلی صبح جو بھی شخص سب سے پہلے دروازے سے داخل ہوگا وہ اس کا فیصلہ کرے گا۔ اور ایسے انتہائی کشیدہ وقت میں جب الامین تشریف لائے تو سب نے سکھ سانس لیا۔ خون ریزی کے بالکل دہانے پر کھڑے اس شہر کو بچانے کے لیے انہوں نے ایک کمال کا اور سب کو ساتھ لے کر چلنے والا دانشورانہ حل پیش کیا۔ ایک چادر منگوائی، حجر اسود کو اس کے بالکل درمیان میں رکھا اور ہر قبیلے کے سردار کو بلا کر کہا کہ آپ سب مل کر اس چادر کا ایک کونا پکڑیں۔ وہ سب مل کر پتھر کو کعبہ تک لائے اور پھر انہوں نے خود اپنے مبارک ہاتھوں سے اس پتھر کو نصب کر دیا۔ اس چھوٹی سی لیکن شاندار حکمت عملی نے ایک یقینی جنگ کو ٹال دیا اور ان کی حیثیت کو ایک عظیم ثالث کے طور پر ہمیشہ کے لیے تسلیم کروا لیا۔ اور اب ہم پہنچتے ہیں 5ویں اور آخری حصے پر، قیادت کا بلاوا، غار حرا اور سال 610۔ 40 سال کی عمر کو پہنچتے پہنچتے معاشرے کے اخلاقی زوال اور ان کی اپنی پاکیزہ فطرت کے درمیان تصادم اس قدر بڑھ گیا کہ اب انہیں گہری تنہائی کی طلب ہونے لگی۔ اس دم گھٹنے والے اور برائیوں میں ڈوبے معاشرے سے سکون کی تلاش میں وہ باقاعدگی سے جبل نور پر غار حرا کا رخ کرنے لگے۔ ان 360 بتوں اور ناانصافیوں سے بہت دور وہ طویل خاموشی میں کائنات اور اس کے خالق کے بارے میں گہرے غور و فکر میں گم رہنے لگے۔ اور پھر آیا سال 610، لیلۃ القدر کی وہ رات جس نے انسانی تاریخ کا دھارا ہمیشہ کے لیے موڑ دیا۔ غار کی اس خاموشی اور تنہائی میں اچانک فرشتے جبرائیل نمودار ہوتے ہیں اور ایک بہت ہی طاقتور، بار بار دہرایا جانے والا حکم گونجتا ہے، اقرا، یعنی پڑھو۔ یہ وہ ہیبت ناک اور عظیم لمحہ تھا جب ایک قابل اعتماد تاجر سے آخری نبی بننے کا سفر شروع ہوا۔ یہ پہلی وحی تھی جس نے انسانیت کی رہنمائی کا بے پناہ اور بھاری بوجھ ان کے کاندھوں پر ڈال دیا۔ ظاہر ہے یہ تجربہ انتہائی ہی ہیبت اور گھبراہٹ والا تھا۔ اس کیفیت میں وہ سیدھے اپنی اہلیہ حضرت خدیجہ کے پاس لوٹے۔ اس موقع پر حضرت خدیجہ کا وہ تاریخی جملہ، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی نقصان نہیں پہنچائے گا، بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ذرا سوچئے اس غیر متزلزل حمایت نے انہیں کتنا حوصلہ دیا ہوگا۔ ایک ایسے وقت میں جب کائنات کی سب سے بڑی ذمہ داری ان پر عائد ہوئی تھی، گھر کے اندر موجود اس پرسکون اور مضبوط سہارے نے آنے والے اس عظیم مشن کے لیے انہیں پوری طرح سے کھڑا کر دیا۔ تو اب اس پورے تاریخی جائزے کو سمیٹتے ہوئے ہم ایک بہت ہی فکر انگیز سوال پر آ کر رکتے ہیں۔ کیا واقعی انتہائی سخت حالات اور مشکلات ایک پائیدار قیادت کے لیے حتمی تیاری کا میدان ثابت ہوتے ہیں؟ تاریخ کا مطالعہ ہمیں بالکل یہی بتاتا ہے کہ ایک بچپن جو مسلسل نقصانات سے گزرا ہو، اس نے دراصل ایک ایسا مضبوط سانچہ تیار کیا جس نے پوری انسانیت کو تبدیل کرنے کا نقشہ کھینچ دیا۔ یہ محض ماضی کا کوئی قصہ نہیں ہے، یہ اس بات کا پختہ ثبوت ہے کہ اکثر گھٹا ٹوپ اندھیرے ہی وہ جگہ ہوتی ہیں جہاں سے سب سے بڑی اور روشن صبح جنم لیتی ہے۔ اس بات پہ تھوڑا غور ضرور کیجیے گا۔